मियाँ बीवी के रिश्ते की खूबसूरती इससे बढ़कर क्या होगी कि अल्लाह पाक ने दुनिया में पहला रिश्ता मियाँ बीवी का बनाया। किसी भी मर्द की जिंदगी में बहार उसकी नेक बीवी से ही होती है। एक बीवी के लिए उसका शौहर ही कुल कायनात होता है। शौहर का प्यार, वक्त, तवज्जे ही बीवी के लिए बेहतरीन तोहफा है। मियाँ बीवी को एक दूसरे पर इतना भरोसा होना चाहिए कि बात बेबात सफाइयाँ न देनी पड़े। शोहर का थोड़ा एहसास करना बीवी के सारे गम हल्के कर देता है। मुसलमान मर्द के पास इस्लाम के बाद सबसे कीमती चीज उसकी बीवी है। अपने शरीके हयात के तमाम ऐब मालूम होने के बावजूद उसके साथ बेहतरीन जिंदगी गुजारना ही असल मोहब्बत है। अपनी बीवी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करें, क्योंकि वो मौत की वादियों से गुजरकर आपको बाप बनाती है। मियाँ बीवी का रिश्ता दुनिया का वाहिद रिश्ता है जिसमें एक इंसान से कई बार नफरत और बार बार मोहब्बत हो सकती है। बाप के बाद अच्छा शौहर बीवी के सर की छत होता है, उसका मान होता है। शौहर अगर घर से दूर हो तो लोगों से भरा हुआ घर भी औरत को वीरान और खाली लगता है। शौहर के मोहब्बत भरे अल्फाज थकी हुई बीवी में भी जान डाल देते हैं। बीवी की खुशियाँ और ख्वाहिशों का ख्याल रखना शौहर की जिम्मेदारी है, क्योंकि वो आपके अलावा किसी से कह नहीं सकती। उस औरत के दिली सुकून का अंदाज़ा कोई नहीं लगा सकता जिसकी पहली और आखिरी मोहब्बत उसका शौहर हो। बीवी को प्यार की मार मारो और शौहर को अताअत की, फिर ये बीवी तुम्हारी जिंदगी को जन्नत बना देगी और शौहर तुम्हें अपनी उस जन्नत की मालकन बना देगा। शौहर और बीवी एक दूसरे का साया होते हैं। साए के बिना इंसान तन्हा रह जाता है। जब शौहर अपनी बीवी को हकीकी मोहब्बत देता है तो बीवी अपने वालिदैन से भी बड़ा दर्जा शौहर को देती है। शौहर और बीवी एक दूसरे का लिबास हैं। मियाँ बीवी जब एक दूसरे को मोहब्बत की निगाह से देखते हैं तो अल्लाह पाक खुश होते हैं, क्योंकि निकाह एक पाक रिश्ता है।
بیوی کے لیے شوہر سے اور شوہر کے لیے بیوی سے اچھا کوئی دوست نہیں۔ عورت کو اپنے شوہر کی ذات سے اس وقت سچی مسرت نصیب ہوتی ہے جب اس کا شوہر اس کی تعریف و توصیف اور حوصلہ افزائی کرے۔ بہترین بیوی وہی ہے جو اپنے خاوند کی حیثیت کے مطابق خرچ کرے اور شوہر کی استطاعت سے زیادہ کا مطالبہ نہ کرے۔ اپنی بیوی کے خلاف کسی کو بات کرنے کا موقع نہ دیں، کیونکہ باوقار شخص اپنی بیوی کے وقار اور عزت نفس کا خود خیال رکھتا ہے۔ ملائکہ کسی خوشی کے موقع پر حاضر نہیں ہوتے، مگر دو موقعوں پر حاضر ہوتے ہیں، جن میں سے ایک وہ ہے جب شوہر اپنی بیوی سے ہنسی مذاق کرتا ہے۔ شوہر کو اپنی بیوی کے لیے اتنا اچھا ہونا چاہیے کہ بیوی دعا کرے کہ میری بیٹی کو بھی آپ جیسا ہم سفر ملے۔ عورت کے چہرے کے سارے رنگ شوہر کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ جو مرد اپنی بیوی کا خیال شہزادی کی طرح رکھتا ہے، اصل میں وہ یہ ثابت کرتا ہے کہ اس کی پرورش کسی ملکہ نے کی ہے۔ مرد اپنی بیوی اور خاندان کے درمیان پل کا کام کرتے ہیں، اور پل کمزور رہے تو سارے رشتے کمزور ہو جاتے ہیں۔ شوہر کو چاہیے کہ بیوی کی تعریف سے زیادہ اس کا احساس کرے، اور یہ احساس بیوی کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہوتا۔ میاں بیوی کا رشتہ مقابلے کا نہیں، محبت کا رشتہ ہے۔ اگر یہ دونوں آپس میں مقابلہ کرنے لگیں تو دنیا کا مقابلہ کیا خاک کریں گے۔ اچھے میاں بیوی ایک دوسرے کے جذبات کے ساتھ نہیں کھیلتے۔ کسی بھی مرد کی زندگی میں بہار اس کی نیک بیوی سے ہی ہوتی ہے۔ خوش نصیب ہے وہ بیوی جس کی غیر موجودگی میں اس کا شوہر بے چین رہے۔ اللہ پاک ہر میاں بیوی کو خوش آباد اور جوڑی سلامت رکھے، آمین۔ آپ سے ریکویسٹ ہے اپنا ٹی وی کو سبسکرائب کیجئے۔ تھینکس فار واچنگ اپنا ٹی وی۔